दुआ करो, मौलाना साहब बीच के इसमें नजर मौसूल के बारे बता दे जी रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें मौसूल, देखिए इसमें मौसूल क्या होता है। इसमें मौसूल दो जुमलों को जोड़ने के काम आता है। इसको मौलाना दो जुमलों दो जुमलों और इसमें मौसूल अल्लज़ी है मुज़क्कर के लिए अल्लती और अल्लदाने तस्निया के लिए मुज़क्कर में अल्लदीना जमा मुज़क्कर जमा के लिए अल्लदीना। ये अल्लदीना सिरातल लदीना आता है ना, अल्लदीना मुअन्नस में आता है, मुफ़रद में अल्लती अल्लताने अल्लताने अल्लाती अल्लवाती अल्लाती दो आती है वल्लवाती। ये क्या है, इसमें मौसूल है। का इस्तेमाल एक के साथ कहते हैं, बस मिसाल के तौर पर खरजा खरजल मुदर्रिसु, क्या माने होगा, उस्ताद उस्ताद निकला। निकले अब यहाँ उस्ताद एक है कि कई है, एक एक है तो कहिए अल्लज़ी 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 काना फिस सफ़े, अल्लज़ी काना इस सफ़े क्या माने होगा, उस्ताद जो निकले अभी उस्ताद क्लास से निकले काना जो क्लास अल्लज़ी में काना जो था फिस सफ़े क्लास में। काना माने था। हाँ लाइट जलाओ जी। आगा फसल का भी मतलब क्लास ही होता है ना, ये फसल। हाँ फसल भी कह सकती हैं, सब भी और कह ये सब सकती हैं। तो अच्छा, खरजल मुदर्रिसु मुदर्रिस निकला। अब ये यहाँ देखना है आपको, ये कै है, एक है तो अल्लज़ी, दो है तो अल्लज़ाने, जमा है तो अल्लज़ीना। यहाँ पे ये खरजल मुदर्रिसूना, देखिए खरजल मुदर्रिसूना, मुदर्रिसूना जमा है ना जी, तमाम मुदर्रिस लिख ले अल्लज़ीना, क्या कहेंगे अल्लज़ीना कानू, सही है। फिर सब आगा तो फिर ये फेल क्यों जमा नहीं आया ये स्टार्टिंग में खरज ये है। मैंने पहले बताया है आपको कि अगर इसमें जाहिर होता है ये, चाहे मुफरद हो, तस्निया हो, जमा हो, तो फिर फेल मुफरद ही आएगा। ठीक है, फेल मुफरद ही लाएंगे। अब इसी तरह से मुअन्नस के लिए बता देता हूँ, ये एआई चालू हो गया, जरा सा इधर उधर टच हो जाता है, ये मुश्किल है। ये एआई है, हमारे कंटेंट को अपने हिसाब से तर्जुमा क्या था मौलाना उसका, उस्ताद जो निकले क्लास से। हाँ अब ये माना इसका होगा, इसको जो है मौलाना साहब वो जो मुअन्नस के बारे में जो लिखे हैं ना, हाँ अल्लती अल्लताने अल्लाती, हाँ उसके बाद क्या लिखे चौथा? ना ये तो कुछ और ही है। हाँ ये मेरा वाला कहाँ है, ये लिखा हुआ मिसाल आ रही है ना आपके ये हमारा नहीं है। यहाँ पे देखिए
खरजल मुदर्रिसूना, तमाम उस्ताद निकले, अल्लज़ीना कानू, जो थे, फिस सफ़े, क्लास में। मुअन्नस में देख लीजिए, अल्लती का इस्तेमाल करेंगे तो कहिए खरजतिल बिंतो, क्या कहेंगे? खरजतिल बिंतु खरजतिल बिंतो, लड़की निकली। अल्लती, अल्लती कानत कहेंगे, जी, अल्लती कानत फिस सफ़े। वही सेंटेंस इसलिए पढ़ा ताकि समझ में आए चेंजिंग आप। जी, तो लड़की निकली, अल्लती कानत, जो थी, फिस सफ़े। जमा में ले ले, खरजतिल बनातो, खरजतिल बनातो, बनात क्या मुफ्रद है कि जमा है? जमा है, खरजतिल बनातो, अल्लतान, कुन, अल्लाती कुन्ना, क्या बोलेंगे? अल्लाती कुन्ना, अल्लाती कुन्ना फिस सफ़े, जो थी क्लास में। मौलाना साहब काना के मायने क्या है? हाँ। काना ये पूनों के माने था के होते हैं। ये तो एक मिसाल आपको दी, आप इस तरह से मसलन इश्तरैतु किताबल्लज़ी इंदल मुदर्रिस, इश्तरैतु मैंने खरीदी, किताबल्लज़ी वो किताब जो, इंदल मुदर्रिस कहाँ थी? मुदर्रिस के मुदर्रिस पास। के पास। सही है, मैंने वो किताब क्या की? खरीद ली। तो ये अल्लज़ी बिल्कुल रिलेटिव प्रोनाउन जो इंग्लिश का होता है वैसे इस्तेमाल किया जाता है, ये भी कोई स्पेशल दर्स इसके लिए मौजूद हो। बनात के साथ खरजना नहीं आएगा मौलाना? नहीं, यानी बनात मैंने अभी देखिए कानून याद रखिए कि अगर फाइल इसमें जाहिर हो, इस्म हो और जाहिर में हो तो फेल मुफरद ही लाते हैं। कल याद जी, दिलाएंगी तो इंशाल्लाह इसको मजीद एक्सप्लेन कर देंगे। ये कानून याद रखिएगा, आसान है, अरबी बहुत आसान जबान है, आपको समझ में आनी चाहिए बस। जी, अब देखिए दरसुर राबिउ, जो हमारा दर्स है, तीसरी किताब में हमारा दर्स, अद-दरसुर राबिउ, चौथा दर्स। दो लोगों के दरमियान गुफ्तगू है, यूसुफ और इब्राहिम के दरमियान। यूसुफ ने कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैकुम आप सब पर सलाम, व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू और अल्लाह की रहमत हो और उसकी बरकतें हो। इब्राहिम व अलैकुमुस्सलाम, आप पर भी सलाम हो, व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू और अल्लाह की रहमत हो और बरकत। उसकी अहलन व सहलन व मरहबन बिक, सही है, अहलन व सहलन यानी खुश आमदीद, व मरहबन और क्या हुआ मौलाना, यानी तशरीफ लाएं, क्या कहेंगे मौलाना? तशरीफ लाइए, हैं? बेका आपका, आप तशरीफ लाएं। या खाली, ए मेरे मामू, या खाली यानी है मेरे मामू, कैफ़ हालुका आप कैसे हैं? लअल्लका बिखैर, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। सही है, जैसे हम उर्दू में कहते हैं ना, उम्मीद है कि आप खैरियत से हों। लअल्लका बिखैर, शायद कि आप क्या हो? खैरियत से हों। यूसुफ अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, यानी ये तकरीबन शुक्रिया के कलिमात होते हैं मौलाना। अल्हम्दुलिल्लाह कब कहते हैं? जब हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। सही है ना, शुक्र अदा करने के लिए हम क्या कहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ये तमाम तारीफें हर हाल में किसके लिए हैं? खुदा बंदे आलम के लिए हैं। ऐना अबूका या इब्राहिम, इब्राहिम तुम्हारे वालिद कहाँ हैं? इब्राहिम ने कहा ज़हाबा इला सूक़े, वो गए बाजार। यूसुफ
یوسف وَأَيْنَ أُمُّكَ، تمہاری امی کہاں ہیں؟ ابراہیم نے کہا ذهبت إلى خالتی زینب، وہ گئیں میری خالہ زینب کے پاس. صحیح ہے، ذهبت إلى خالتی زینبا. اب یہاں زینبا مولانا دکھ رہا ہے نا، ایلا کی وجہ سے مجرور ہونا چاہیے، مجرور ہے بھی لیکن یہ مجرور ہے فتحے سے کہ ممنوع من الصرف ہے. ذهبت نہیں ہوا، نہیں ہوا، کل ٹرائی کیے. وَأَيْنَ إِخْوَتُكَ، اور تمہارے بھائی کا اخوا ہے، اخوا نہیں ہے، اخوات نہیں ہے. أَيْنَ إِخْوَتُكَ، اور تمہارے بھائی سب کہاں ہیں؟ ابراہیم نے کہا ذهبوا إلى الجامعة، وہ سب گئے یونیورسٹی. ویوسف نے پوچھا وَأَيْنَ أَخَوَاتُكَ، اور تمہاری بہنیں کہاں ہیں؟ ابراہیم نے کہا ذهبنا إلى المدرسة، وہ سب گئیں اسکول. یوسف اما ذهبت إلى المدرسة اليوم، اما ذهبت، کیا تم نہیں گئے؟ ہاں اما، اما ذهبت، کیا تم نہیں گئے؟ سوالیہ ہے، مائے نافیہ ہے. یہ فعل ماضی میں ما لگاتے ہیں تو ماضی منفی بن جاتا ہے. ما کتبتا، تم نے نہیں لکھا. ما ذهبتا، تم نہیں گئے. اب یہاں سوال ہے اما ذهبتا، کیا تم نہیں گئے؟ الى المدرسة اليوم، اسکول آج، کیا تم آج اسکول نہیں گئے؟ ابراہیم نے کہا بلا ذهبت، ہاں میں گیا، ہاں میں گیا. ورجعت بعد الحصة الأولى، اور صحیح ہے، اور پہلے حصے کے بعد، پہلے پارٹ کے بعد میں واپس آ گیا. یوسف نے کہا لماذا رجعت، کیوں واپس آ گئے؟ ابراہیم نے کہا رجعت لأننی مریض، میں واپس آ گیا لیکن کیونکہ میں کیا تھا؟ مریض تھا. لأننی، کیونکہ بے شک میں، اس لیے کہ بے شک میں. لأننی مریض، اس لیے کہ بے شک میں کیا ہوں؟ بیمار ہوں. یوسف نے کہا لا باس، کوئی بات نہیں. لا باس یعنی کوئی بات نہیں. لا باسا، کوئی بات نہیں. اذهبت الى طبیب، کیا تم گئے ڈاکٹر کے پاس؟ ابراہیم نے کہا نعم ذهبت، ہاں میں گیا. پھر سے ایک مرتبہ دیکھ لیجئے مولانا اس کو، تاکہ کسی طرح کی کوئی کمی اس میں باقی نہ رہے. صحیح ہے، چونکہ الگ انداز کا یہ مکالمہ ہے مولانا، الگ انداز ہے کہ نہیں اس کا؟ صحیح ہے، گھریلو بات چیت اور جملوں کا استعمال کس طرح سے، اس پہ غور کریے گا. واپس یوسف السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ سب پر سلام ہو اور اللہ کی رحمت ہو. ابراہیم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صحیح ہے، آپ پر بھی سلام ہو اور اللہ کی رحمت و برکت ہو. اہلا وسہلا ومرحبا بک یا خالی، اے میرے ماموں تشریف لائیں، خوش آمدید. کیف حالک، آپ کیسے ہیں؟ لعلک بخیر، امید ہے کہ آپ کیا ہوں گے؟ خیریت سے. تو ابراہیم کے یوسف کیا ہوئے؟ ماموں. اب یوسف نے کہا کہ الحمدللہ، شکر ہے پڑھنے والے کا. این ابوک یا ابراہیم، تمہارے والد کہاں ہیں ابراہیم؟ ابراہیم نے کہا ذهب الى السوق، وہ بازار گئے ہیں. یوسف وَأَيْنَ أُمُّكَ، تمہاری ماں کہاں ہے؟ ابراہیم نے کہا ذهبت الى خالتی زینب، وہ زینب خالہ کے پاس گئی ہیں. صحیح ہے، ہاں خالہ زینب کے یہاں. یوسف وَأَيْنَ إِخْوَتُكَ، تمہارے بھائی کہاں ہیں؟ ذهبوا الى الجامعة، وہ سب کہاں گئے؟ یونیورسٹی. وَأَيْنَ أَخَوَاتُكَ، اور تمہاری بہنیں کہاں ہیں؟ ذهبنا الى المدرسة، وہ سب گئیں اسکول. یوسف نے پوچھا اما ذهبت الى المدرسة اليوم، کیا آج تم اسکول نہیں گئے؟ اليوم یعنی آج، مدرسہ یعنی اسکول. اما ذهبت الى المدرسة اليوم، کیا تم آج اسکول نہیں گئے؟ ابراہیم نے کہا بلا ذهبت، ہاں میں گیا. ورجعت بعد الحصة الاولى، لیکن میں انٹرول کے بعد کیا آ گیا؟ واپس آ گیا.
یا حصۃ الاولی میں نے پہلے گھنٹے کے بعد ایسا بھی کہہ سکتے ہیں. ورجعت بعد الحصۃ الاولی، اور پہلے گھنٹے کے بعد واپس آ گیا. یوسف نے پوچھا لماذا رجعت، کیوں واپس آ گئے؟ رجوع کس کو کہتے ہیں؟ واپس آنے کو. اس لیے قیامت سے پہلے کیا مولانا؟ رجعت. کیا بولتے ہیں اس کو؟ رجعت. صحیح ہے. معاد عقیدے میں پوری ایک بحث ہے رجعت کی. ابراہیم نے کہا رجعت لأننی مریض، میں واپس آ گیا کیونکہ میں کیا ہوں؟ بیمار ہوں. یوسف نے کہا لا بأس، کوئی بات نہیں. اذهبت الى طبیب، کیا تم گئے ڈاکٹر کے یہاں؟ ابراہیم نے کہا نعم ذهبت، ہاں میں گیا. اس میں کوئی مشکل تو نہیں ہے؟ انشاءاللہ کل ہم لوگ اس کی تمارین کو حل کرنے کی کوشش کریں گے. والحمدللہ رب العالمین.